आप लड़की को 20 मिनट तक देखिए, आपके दिल में हलचल नहीं होती है, मतलब आप मेडिकली बीमार हैं। माज़अल्लाह, ये काम कहाँ से शुरू हो गए? क्या दीन इस्लाम के में ये हमें तालीमात दी गई हैं? को गलत कोट करेंगे तो मैं आपको टोकूंगा। क्या गलत कोट किया? क्या गलत कोट किया? मैंने कुछ भी गलत हवाला दिया? यस यू डिड। लेकिन दोस्तों, आप मुझे बताइए, क्या ये नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत थी? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 1 on 1 से मेरा नाम ख्वाजा हसनैन चिश्ती। आज हम आपसे एक ऐसे टॉपिक पे बात करने वाले जो इंतहाई अहम है। लोग, सादी सोच वाले लोग, भोले भाले लोग उस फितने का शिकार हो रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं आज इस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ। उस शख्स का नाम है डॉक्टर जाकिर नाइक। ये डॉक्टर जाकिर नाइक इंडिया का रहने वाला है। असल में मामला ये है कि डॉक्टर जाकिर नाइक अपने बंदे, अपने सवाल, अपने जवाब से मशहूर तो हो गया। जो खुराफात का निज़ाम इसने आम कर दिया और घराने अहले बैत से लोगों को दूर करने की कोशिश कर रहा है। तो मैं अवामुन्नास को बताना चाहता हूँ, इस 1 on 1 के प्लेटफॉर्म से मैं अवामुन्नास को बताना चाहता हूँ कि दोस्तों, सुनने वालों, देखने वालों, ये वो बंदा है जो कहता है हज़रत हुसैन भी शहज़ादे हैं और यजीद लानती को भी शहज़ादा कहता है। दोस्तों, कैसे यजीद शहज़ादा हो सकता है कि वो गला जिसे नबी अलैहिस्सलाम चूमे, यजीद ने वो गला कटवाया, ये उसे शहज़ादा और रहमतुल्लाह अलैह कहता है। As far as your understanding about the wall of Karbala, you said that Yazid, may Allah be pleased with him, that he was ferocious and he was a villain, etc. There's different opinion. कि वो हुसैन कि जब जनाब जिब्राइल हुसैन इब्न अली की शहादत की खबर लेके हुजूर नबी रहमत सैयद आलम अलैहिस्सलाम के पास आए, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, नबी अलैहिस्सलाम रोए, आबदीदा हुए, गमज़दा हुए। नबी अलैहिस्सलाम के चहीते शहज़ादे, लाडले शहज़ादे को जिसने शहीद कराया वो यजीद लानती है और ये यजीद को शहज़ादा रहमतुल्लाह अलैह बना के पेश करता है। वो यजीद जिसने सैयदजादियों का हया ना किया, वो यजीद जिसने काबतुल्लाह का हया ना किया, वो यजीद जिसने मस्जिद नबवी का हया ना किया, वो यजीद जिसने असहाब रसूल के खानवादे की ख़वातीन का हया ना किया, ये उसे शहज़ादा बना के पेश करता है। समझिए ये किस मिशन पे गामजन है। दूसरी बात दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक का कहना है कि नबी अलैहिस्सलाम मुश्किल कुशा नहीं है। कुल्लुहुम कायनात नबी अलैहिस्सलाम को रहमतुल आलमीन मानती है और आप रहमतुल आलमीन हैं, शाफ़ाए महशर हैं। वैसे तो मेरे पास बड़े हवाले हैं, लेकिन मैं वक्त की किल्लत की वजह से दोस्तों आपको इतना बताना चाहूँगा कि हमारे नबी रहमतुल आलमीन भी हैं, मुश्किल कुशा भी हैं। तीसरी बात कि ये कहता है नबी नूर नहीं है, ये तो कुल्लुहुम ज़माना जानता है। इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अशरफुल मखलूक़ात बनाया है। क्यों बनाया? जब आदम को सजदा करने का हुक्म हुआ तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आदम के सीने में अपना नूर मुंतकिल फरमाया, तो तमाम मलाइका ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के। इब्लीस ने सजदा नहीं किया। ये उसी सिफ्त पे चलते हुए हुजूर अलैहिस्सलाम को एक आम आदमी तसव्वुर करता है, आम आदमी जानता है और ख़ुद को हुजूर जैसा जानता है। कहता है हुजूर नूर नहीं है। एक आम आदमी जिसके दिल में हज़रत आदम की निस्बत से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपना नूर मुंतकिल किया और जो उस नूर की पहचान करता है वो अल्लाह का वली कहलाता है, और जो उस नूर की पहचान नहीं करता वो दुनिया का रुस्वा तरीन इंसान बन जाता है। एक आम आदमी के दिल में अल्लाह का नूर है। और आदम अलैहिस्सलाम जिन्हें फ़रिश्तों ने सजदा किया अल्लाह के नूर की वजह से, तो नबी अलैहिस्सलाम का आलम क्या होगा? नबी इमामुल अंबिया हैं। ये वो हस्ती हैं जिनकी मोहब्बत में अल्लाह ने कायनात बनाई। दोस्तों, ये कहता है नबी मुश्किल कुशा नहीं है, नबी नूर नहीं है, नबी हाजत रवा नहीं है। माज़अल्लाह, ऐसा कुछ भी नहीं है। बोली भाली आवाम को ये सिर्फ पॉडकास्ट पे लाइव रिकॉर्ड कराने का मकसद आपको बताना है कि सिर्फ़ और सिर्फ आपको ये बताना है कि इस फितने से बचें। ये वो फितना है जो अवामन नास को ख़राब कर रहा है। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक का अगला एक मामला जो आपसे डिस्कस करने लगे, पिछले दिनों एक टीवी एंकर डॉक्टर जाकिर नाइक से एक इंटरव्यू पे बात कर रही है, तो डॉक्टर जाकिर नाइक उसे कहता है कि एक वो लड़की, एक न्यूज़ एंकर 20 मिनट तक जब आपसे बात करती है, मेकअप किया होता है, आपके दिल में बुरे वसवसे, बुरे ख्याल या वसवसे ना आए तो आप समझ जाएं आपको डॉक्टर से कंसल्ट करने की ज़रूरत है कि आप मेडिकली अनफिट हैं। मेकअप के साथ उसके दिमाग में कुछ नहीं होता है तो डॉक्टर के पास जाना चाहिए। कुछ प्रॉब्लम है आदमी में। आप लड़की को 20 मिनट तक देखिए, आपके दिल में हलचल नहीं होती है, मतलब आप मेडिकली बीमार हैं। माज़अल्लाह, ये काम कहाँ से शुरू हो गए? क्या दीन इस्लाम के में ये हमें तालीमात दी गई हैं? हमें हया का दर्स दिया गया है, हमें इज़्ज़त व एहतराम का दर्स दिया गया है। क्या वो बेचारी, वो किसी की बेटी, बहन, माँ या जो भी है,
وہ کیا سوچتی ہوگی جب اس کے سامنے یہ بات ہوئی کہ کسی اینکر کو دیکھنے کے بعد اگر گندے خیال نہ آئے تو ڈاکٹر کے پاس جانا. اس کا مطلب ڈاکٹر ذاکر نائک کے دل میں گندے خیال بھی آتے ہیں, وسوسے بھی آتے ہیں. اب ڈاکٹر صاحب نے خود بتا دیا, ہم کیا کر سکتے ہیں. دوستو یہ بندہ وہ ہے جو ہر بندے سے انٹرویو کے دوران بدتمیزی کرتا ہے. کیسے بدتمیزی کرتا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے آڈینس کا مائک جو ہوتا ہے اس کی آواز کم ہوتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس کے مائک کی آواز بھی فل کھولی ہوتی ہے, ایکو بھی زیادہ کیا ہوتا ہے اور بیس بھی زیادہ کی ہوتی ہے اور والیوم بھی زیادہ کیا ہوتا ہے تاکہ اس کی آواز زیادہ جائے. جب کوئی بندہ اس سے سوال کرتا ہے اور سوال کی سمجھ نہیں آتی تو بجائے بہترین جواب دینے کے یہ اسے الجھا دیتا ہے کہ تمہیں تمیز نہیں ہے, تم سوال کے اوپر سوال نہیں کر سکتے, تم بدتمیز ہو, یہ طریقہ نہیں ہے, تمہیں معذرت کرنی چاہیے یا سوری کرنی چاہیے. اس کے مائکروفون کو بند کیجیے, اس کے مائکروفون کو بند کیجیے, پہلا والنٹیئرز پلیز ان کو روکیں. اس کے مائکروفون کو بند کیجیے, یہ اپنا وقت ضائع کر رہا ہے. یہاں بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے, میں کس سے بحث کرنے سوال جواب کا سیشن ہے. بائبل کو غلط کوٹ کریں گے تو میں آپ کو ٹوکوں گا. کیا غلط کوٹ کیا, کیا غلط کوٹ کیا؟ میں نے کچھ بھی غلط حوالہ دیا؟ یس یو ڈیڈ. لیکن دوستو آپ مجھے بتائیے, کیا یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت تھی؟ کیا یہ نبی کی سنت ہے کسی سے, کسی غیر مذہب سے, غیر مسلم سے بدتمیزوں کی طرح بات؟ ایسا تو نہیں ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے غیر مسلم سے بھی ادب سے بات کرنا, محبت سے بات کرنا, اخلاص سے بات کرنا, تاکہ وہ آپ کی باتوں سے مائل ہو کہ دین اسلام میں داخل ہوں. آپ ہر بندے کے ساتھ بدتمیزی کیے جاتے ہیں, ہر بندے کے ساتھ بدتمیزی کیے جاتے ہیں, تو کوئی کیسے آپ سے مائل ہو سکتا ہے؟ ڈاکٹر صاحب اپنی محبت, اپنی زبان میں اخلاص لائیے. اگر آپ صحیح معنوں میں دین کی خدمت کرنا چاہتے ہیں تو یزید کو رحمۃ اللہ علیہ نہ کہیں, حسین کو علیہ الصلوۃ والسلام کہیں. یزید کے گن نہ گائیں, حسین ابن علی کے گن گائیں. یزید کو شہزادہ نہ کہیں, حسین ابن علی کو رسول اللہ کا شہزادہ کہیں. دوستو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کسی بھی صورت میں نبی کی سنت کے تقاضوں پہ بھی پورا نہیں ہوتا. اس کا لباس بھی مغربی, سوچ بھی مغربی. اب عوام الناس کو یہ بھی اس نے کہنا شروع کر دیا کہ آپ کسی اینکر کو دیکھیں اور آپ کے دل میں وسوسے نہ آئیں تو میڈیکلی انفٹ ہیں, جبکہ کہنا یہ چاہیے تھا کہ نیوز اینکرز کو چاہیے با پردہ ہو کے رہا کریں. دین اسلام ہمیں بے پردگی کا نہیں با پردگی کا درس دیتا ہے. دوستو اگر آپ میری باتوں سے ایگری کرتے ہیں تو خدارہ بات کو سمجھیے, ایسے فتنے سے دور رہیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کا تقاضا یہ ہے, نبی سے بھی محبت کریں, نبی کے قرابت داروں سے بھی محبت کریں. اور یہ اولیاء اللہ کا گستاخ ہے, ان کا عقیدہ یہ ہے کہ اولیاء اللہ دنیا سے پردہ کر گئے, ان کی بارگاہ میں جانا شرک ہے, ان کی بارگاہ سے جا کے دعا, ان کا وسیلہ مانگنا شرک ہے. جبکہ اللہ نے قرآن میں جگہ جگہ فرمایا ہے کہ اے مومنو میرے پاس آنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک اگر کسی کو مائل کرنا چاہتا ہے تو دینیات کی بنیاد پہ کر سکتا ہے, عداوت کی, غرور کی, تکبر کی, غصے کی بنیاد پہ نہیں کر سکتا. جو لوگ ہماری بات سے ڈس ایگری کرتے ہیں میرا ان سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. ہاں جو لوگ ہماری بات سے ایگری کرتے ہیں اور ہمیں اپنے رائے دینا چاہتے ہیں تو کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار خیال کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.